बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है, और लातादाद दरूद और सलाम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिन्हें काबा कौसैनी और अदना का शरफ हासिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा प्यारा चैनल द ग्रेटेस्ट इस्लाम, जिसके अंदर आजकल हम आपको प्रेडिक्शंस ऑफ द ग्रेटेस्ट इस्लाम के नाम से ऐसी पेशीन गोइयों का बताएंगे जो अल्लाह ताला और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं, जिनके हरफ व हरफ सच्चा होने में कोई शक नहीं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो अज़राए करम हमें अभी सब्सक्राइब करें, ताकि दिल को छू लेने वाली सच्ची पेशीन गोइयाँ हम आप तक बहम पहुँचा सकें। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज हम जिस पेशीन गोई की बात करेंगे तो दिल थाम कर सुने कि वो एक इल्हामी बद्दुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा अबू लहब मलऊन, उसकी बीवी और बेटों के लिए जो उतरी, यानी सूरह लहब। वाक़या कुछ यूँ है कि उस बदबख्त का असल नाम अब्दुल उज़्ज़ा था, मगर अपने सुर्ख और सफ़ेद रंग की वजह से या अपनी कुनियत की बिना पर उसका नाम अबू लहब पड़ गया। वह इंतहाई सह दिल काफिर और मुशरिक था। सगा चचा होने के बावजूद उसने हर मोड़ पर, हर महाज पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद मुखालफत की, जिस वजह से सुबह शाम हर तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मासूम बीवी बच्चों को वो बुरा भला कहता, लान तान करता। हत्ता कि उसकी बदबख्त बीवी, जिसका नाम उम्मे जमील था और वो अबू सुफियान की बहन भी थी, वो तो दुश्मनी में अबू लहब से भी दो हाथ आगे थी। वो बदबख्त औरत अक्सर रात को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे के आगे कांटेदार झाड़ियां रख देती, ताकि सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मासूम बच्चे जब घर से निकलें तो पांव जख्मी हो जाएं। कभी गंदगी और गलाजत को छत पर चढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक घर में फेंक देती। वो घर घर फिरती, लगाई बुझाई करती, गीबत चुगली, तोहमत बहतान, गोया सर पर आग उठाए फिरती। सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं, सारे मक्का वाले उन दोनों मियाँ बीवी की बदजुबानी, लड़ाई झगड़े और फसाद से बहुत ही तंग थे। अबू जहल के साथ आगे बढ़ चढ़ कर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें देती। हत्ता कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को बाजार में दीन हक की दावत दे रहे होते तो वो लानती शख्स अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे पत्थर उठाए फिर रहा होता और लोगों से कहता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना सुनो, कि ये तुम्हारे खुदाओं को छोड़कर एक खुदा की बात करता है। नाउज़ुबिल्लाह, ये जादूगर है, ये शायर है, ये काहिन है, और साथ साथ पत्थर मारता। अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मी भी हो जाते, मगर अपनी नरम तबीयत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कुछ ना कहते और अपना मामला अपने रब पर छोड़कर खामोश हो जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके इस गुनाह पर खामोश हो जाते, मगर अल्लाह ताला जो मालिकुल मुल्क है, बड़ी ताकत और अजमत वाला है, अगर वो गफ्फार है तो वो ऐसे काफिरों के लिए कहार भी है। वो क्यों खामोश होता? उस अजीम रब ने अबू लहब, उसकी बीवी और बेटों का नाम लेकर उसे ऐसी बद्दुआ दी जिसका वो बिल्कुल दुरुस्त मुस्तहिक भी था, और उसकी औलाद और बीवी भी। ये बद्दुआ दर हकीकत एक पेशीन गोई थी जो अल्लाह ताला ने अपने बेपनाह इल्म की बिना पर उस वक़्त की थी जब अबू लहब पे बड़ा अरूज था और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम बज़ाहिर कमजोर नजर आ रहे थे। फिर देखते ही देखते चंद साल में ये पेशीन गोई हरफ बहरफ पूरी हो गई। अल्लाह ताला सूरह लहब में, जो कुरान पाक की 111 नंबर की सूरह और 30वें पारे में है, बड़े गुस्से से फरमाते हैं, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, टूट जाए दोनों हाथ अबू लहब के और वो मारा जाए। दोनों हाथों के टूट जाने से मुराद उसके दोनों बेटे हैं, जिनका निकाह कबल अज़ बअसत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मासूम दो बड़ी फरिश्ता सिफ्त बेटियों से किया था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत का शरफ हासिल हुआ तो वो मरदूद लगा आपको डराने धमकाने और कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अपना दीन छोड़कर बुतों की पूजा शुरू कर दो,
یا پھر گھر بیٹھے بیٹیوں کے لیے طلاق لے لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے سچے رسول تھے، نہ اپنا دین چھوڑنا تھا آپ نے اور نہ ہی چھوڑا۔ تو اس سخت دل کافر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معصوم بیٹیوں کو گھر بیٹھے طلاق دلوا دی اور آپ علیہ وآلہ وسلم کو دلی دکھ پہنچایا، صرف اس لیے کہ وہ بیٹوں کا باپ ہے، جو چاہے کرتا پھرے، اسے کوئی روکنے والا نہیں، اسے کوئی ٹوکنے والا نہیں، اسے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مگر اللہ تعالیٰ نے یہ فرما کر کہ ابو لہب مارا جائے، اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، اس مغرور کو ایسے زہر کا تماچا مارا جس کی گونج قیامت تک سورہ لہب کی صورت سنی اور سنائی جائے گی۔ یہ خدائی تھپڑ صرف ابو لہب کے منہ پر نہیں بلکہ سارے مخالفین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ پر تھا۔ اندر سے سب سہم گئے۔ اس زمانے میں صرف ابو لہب ہی نہیں، یہ صورت سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام مخالفین بھی سہم گئے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے جو الفاظ ادا ہو گئے انہیں اب ہر صورت پورا ہونا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ صرف اسی پر بات نہیں کی بلکہ اپنے باروب اور جلال برے انداز میں مزید فرمایا، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب۔ ابو لہب نے جو مال کمایا اور جو اعمال کمائے اس کے کسی کام نہ آئے۔ بدبخت ابو لہب اپنے زمانے کا سب سے زیادہ لالچی اور مالدار بندہ تھا، مگر جتنا وہ مالدار تھا اتنا ہی وہ بخیل اور کنجوس تھا، اور جو اس نے کمایا اس سے مراد اس کی اولاد بھی ہے اور اس کی جھوٹی انا اور سرداری بھی ہے کہ جب اللہ رب العزت کی پکڑ آئی تو نہ ہی اس کا مال اس کے کچھ کام آیا اور نہ ہی اس کے بیٹے اور سرداری۔ اس گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخیوں پر مزید کہر ڈھاتے ہوئے اللہ رب العزت نے یہ فرمایا، سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ فِي جِيدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدٍ۔ ان قریب وہ بھڑکتی ہوئی شعلوں والی آگ میں داخل ہوگا اور اس کی بیوی جو سر پر لکڑیاں لادے ہوئے ہے، اس کی گردن میں بھی مونج کی رسی ہوگی۔ یہاں ان قریب سے مراد یہ ہے کہ جلد ہی وہ آنے والے وقت میں جسے صرف رب جانتا ہے، وہ دونوں میاں بیوی جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخیوں کی، بدتمیزیوں کی انتہا کر دی ہے، وہ دونوں جہنم میں پھینکے جائیں گے۔ آخر میں بالخصوص بدبخت ام جمیل پر غصہ ظاہر کیا گیا ہے اور فرمایا گیا ہے کہ وہ جو لوگوں کے گھروں میں فساد ڈالنے کے لیے سر پر فساد کی آگ اور سر پر لکڑیاں یعنی تہمت اور بہتان اٹھائے پھرتی ہے، وہ بھی واصل جہنم ہوگی، اور مونج کی رسی اس کے گلے میں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خودکشی کرے گی۔ پھر جلد ہی زمانے نے دیکھا کہ ابو لہب کوڑی ہو گیا، اس کے بیٹے غزوہ بدر میں مارے گئے اور اس کی بیوی نے بھی لوگوں کی شدید نفرت کی وجہ سے بالآخر خودکشی کر لی۔ ابو لہب کو جب کوڑ ہو گیا تو گھر والوں نے اسے ایک تنگ سی کوٹھڑی میں بند کر دیا، جس میں پڑا وہ روتا اور چیختا چلاتا رہتا، لیکن کوئی اس کی مدد کو نہ آتا۔ اس کے سارے جسم میں کیڑے پڑ گئے، اس سے بہت گندی بو آتی تھی۔ گھر والے اس کے قریب بھی نہ جاتے تھے کہ کہیں یہ بیماری انہیں بھی نہ ہو جائے۔ کھانا اس کے سامنے ایسے پھینکتے جیسے کسی کتے کے آگے پھینکا جاتا ہے۔ اس کا مال، اس کے بیٹے، اس کی سرداری اور انا اس کے کسی بھی کچھ کام نہ آیا۔ دل دہلا دینے والا یہ واقعہ عبرت ہے آج کے زمانے کے ان گستاخان رسول کے لیے جو آج کی دنیا کے جھوٹے سردار بنے ہوئے ہیں۔ آج انہیں بھی اپنی جھوٹی سرداری اور نام مال و اسباب نے اگر کسی دھوکے میں ڈال رکھا ہے تو ان فرانس، جرمنی اور اسرائیل والوں کو جان لینا چاہیے کہ وہ جس پاک پیغمبر کے خاکے بنا کر مذاق اڑاتے ہیں، اس پاک پیغمبر کے رب نے اگر ان کے سگے چچا کو نہیں چھوڑا تو یہ اس قہار کے قہر سے کیسے بچیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو عزت و عظمت کا وہ بلند آسمان ہے جن کی بلندی کو وہ چھو بھی نہیں سکتے۔ ہاں، اگر وہ اس آسمان کی طرف منہ کر کے تھوکیں گے تو عظمتوں والے آسمان کا کچھ نہیں بگڑے گا، بس وہ گندی تھوکیں ان کے اپنے چہروں کو ہی گندا کریں گی، جس سے ان کے چہرے اور بھی مکروہ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ لاکھوں کروڑوں درود اور سلام ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جن کے امتی ہونے کی پیغمبروں نے بھی آرزو کی۔ آمین۔